हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका होस्ट फरहान अली। खुश आमदीद है आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है टेक्सटाइल मशीनरी लवर्स बाय इंजीनियर फरहान अली। दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ आज फिर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। आज की जो मेरी वीडियो है वो P0.00 ग्रुप के हवाले से है कि आप इसमें क्या क्या पैरामीटर किस तरह से सेट कर सकते हैं। तो चलिए, प्रोग्राम में इंटर होने के लिए सबसे पहले हम प्रोग्राम का बटन जो है वो प्रेस करते हैं। तो हमारे सामने P0 आ गया। इंटर का बटन प्रेस करते हैं, P0.00 आ गया। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपने ये देख लेना है कि आपका जो मॉडल है इन्वर्टर का वो कौन सा है, क्योंकि कुछ जो इन्वर्टर्स के मॉडल हैं उनमें ये P0.00 जो ग्रुप है इसकी सेटिंग्स आप ये डाउन वाली एरो की दबाएं तो आपको पता चल जाएगा कि उसकी आखिरी लिमिट क्या है। ये वाला जो इन्वर्टर मेरे पास मौजूद है इसकी लास्ट लिमिट है तो P0.17 और कुछ इन्वर्टर ऐसे होंगे जिनकी ये रेंज P0.13 तक होगी। तो आपने देखना है सबसे पहले आपके पास मॉडल कौन सा है। अगर P0.13 वाला है तो चलिए सबसे पहले चलते हैं P0.00 में। तो इसके लिए मैं अप एरो की को बटन जो है इसको प्रेस करूँगा तो हम चले गए P0.00 में। इंटर का बटन प्रेस करें तो ये हमारे पास इसकी सेटिंग रेंज पहले देखें 0, 1, 2, यानी कि 3 डिजिट जो है हम इसमें सेट कर सकते हैं, 0, 1 और 2। अगर आपके पास वो वाला इन्वर्टर है जिसमें जो पैरामीटर की रेंज 13 तक है तो इसमें P0.0 जो है वो इसके मॉडल की सिलेक्शन के लिए है कि ये G मॉडल है या P मॉडल है। तो कुछ फ्रेंड्स ने मुझको कमेंट्स किए थे ये G मॉडल और P मॉडल में क्या फ़र्क है। तो ये जो G मॉडल है, अगर आप यानी कि उस इन्वर्टर में जिसमें सिर्फ ये सेटिंग की रेंज सिर्फ 0 और 1 होगी, यानी कि इस तरह ये 0 और उसके बाद 1, अगर आप 0 को जो सिलेक्ट करेंगे डिस्प्ले पे ला के इंटर का बटन प्रेस कर देंगे तो ये बन जाएगा हमारा G मॉडल। 0 से ये सिलेक्ट हो जाएगा G मॉडल और अगर हम इसको 1 कर देंगे तो ये हो जाएगा P मॉडल। अब ये G मॉडल क्या है? G मॉडल जो है कांस्टेंट टार्क लोड के लिए है कि अगर आप इसके ऊपर कोई कांस्टेंट टार्क लोड चलाना चाहते हैं या कोई लोड कनेक्ट किया है आपने इस इन्वर्टर के साथ, जैसे यानी कि मोटर को कोई ऐसी मोटर आप इसके साथ चला रहे हैं जिसकी स्पीड भी आपने कांस्टेंट रखनी है और इसके ऊपर लोड भी कांस्टेंट रहता है, यानी कि उसमें कोई तब्दीली नहीं होती, तो आपने इसको G मॉडल पे सेलेक्ट कर लेना है 0 की मदद से। अगर आप इसको ऐसी जगह पर इंस्टॉल कर रहे हैं इन्वर्टर को जहां पर इसका लोड जो है वो कांस्टेंट नहीं रहता तो आपने 1 सेलेक्ट करके इंटर का बटन प्रेस कर देना है, फिर ये P मॉडल में कन्वर्ट हो जाएगा। हाँ, एक बात आपने याद रखनी है कि अगर आप इसको G से P मॉडल में या P से G मॉडल में कन्वर्ट कर रहे हैं तो उसके बाद आपको दोबारा से P2 ग्रुप में जाकर मोटर की जो पैरामीटर की सेटिंग्स हैं वो दोबारा से फीड करना पड़ेगी। तो ये तो था उस इन्वर्टर के लिए जिसमें जो सेटिंग की रेंज P0.0 से लेकर P0.13 तक थी। ये जो मेरे पास मॉडल मौजूद है इसमें जो सेटिंग की रेंज है P0.0 की ये है 17 तक। तो इसमें P0.0 जो है इसमें सिलेक्शन की जो रेंज है, इंटर का बटन आप प्रेस करें 0, 1 और 2। तो अगर आप इस जगह पर 0 सेलेक्ट कर देते हैं तो ये स्पीड कंट्रोल मोड है, इसका आपने ये उस वक्त करना है अगर आप मोटर की कमीशनिंग वगैरह कर रहे हैं तो मोटर कमीशनिंग के वक्त ये वाला जो मोड है आपने 0 सेलेक्ट करके आपने इंटर का बटन प्रेस कर देना है। लेकिन अगर आप इसकी बजाय मोटर के साथ कोई रिजॉल्वर वगैरह लगा लेते हैं, उसकी हाई एक्यूरेसी लेना चाहते हैं तो आपने 1 प्रेस करना है, 1 लाकर इंटर का बटन प्रेस कर देना है। तो इसकी हाई एक्यूरेसी के लिए फिर आपने 1 इंस्टॉल करना है। अगर आपने लो एक्यूरेसी यानी कि टार्क पे इसको करना है तो 2 ला के आपने 2 पे इंटर का बटन प्रेस कर देना है, तो ये लो यानी कि टार्क एक्यूरेसी पे चला जाएगा। तो आपने इसको 0 रखना है। 0 जो है वो कमीशनिंग के लिए है और आम हालत में भी आप 0 पर चलाएंगे, क्योंकि अगर आपने ये सोलर पर या ट्यूबवेल वगैरह पर मोटर्स को लगाया हुआ है तो आप इसको 0 कर दें और 0 के बाद इंटर का बटन प्रेस कर दें। उसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर आ जाता है P0.01। अगर तो ये मेरे पास जो मॉडल मौजूद है इसमें अगर इंटर का मैं बटन प्रेस करूं तो सेटिंग रेंज देखिए 0, 1, 2, 0, 1 और 2, 3 सेटिंग रेंज है। अगर हम इसको 0 करके मैं इंटर का बटन प्रेस कर देता हूं तो ये की पैड पे इसकी सिलेक्शन हो गई, यानी कि
اس کو میں نے رننگ کیسے دینی ہے کی پیڈ کی مدد سے. یہ دیکھیں میں رن کا بٹن دباتا ہوں تو دیکھیں سب سے پہلے ہم نے ان پٹ پاور سپلائی بھی آلریڈی پہلے سے لگا رکھی ہے اور موٹر کی وائر لگا کر موٹر کو بھی اس کے ساتھ پہلے سے کنیکٹ کیا ہوا ہے. P0.01 اس کو جیسے ہی میں نے 0 فیڈ کر کے انٹر کا بٹن پریس کیا. اب اس کی یہ سیٹنگ ہو گئی ہے کہ اب اس کو ہم کی پیڈ کی مدد سے موٹر کو ڈرائیو دے سکتے ہیں. دیکھیے میں یہ رن کا بٹن دباتا ہوں تو دیکھیں موٹر نے جو ہے وہ چلنا سٹارٹ کر دیا ہے, موٹر چلنا شروع ہو گئی ہے. اور اگر میں سٹاپ کا بٹن پریس کرتا ہوں, یہ دیکھیں میں نے سٹاپ کا بٹن پریس کیا ہے تو موٹر رک گئی ہے. یعنی کہ اب یہ جو کنٹرول ہو رہا ہے اس کو جو رننگ کی کمانڈ ہے وہ کی پیڈ کی مدد سے ہو گئی ہے. لیکن جیسے ہی اگر میں یہ دوبارہ سے P0.01 مینیو کھولتا ہوں, انٹر کا بٹن پریس کرتا ہوں, 0 کی جگہ پر 1 سلیکٹ کر دیتا ہوں. 1 سلیکٹ کر کے پھر یہ انٹر کا بٹن پریس کرتا ہوں. یہ دیکھیں میں نے انٹر پریس, تو اب اس کی جو رننگ کمانڈ کا سورس جو ہے وہ اس کا یہ کی پیڈ ٹرمینل بن گئے ہیں. یہ دیکھیں میں نے کامن سے ایک وائر پہلے سے لگا کے کنیکٹ کر کے رکھی ہوئی ہے. اس کو جیسے ہی اگر میں S1 ٹرمینل, یہ جو S1 کے ساتھ لگاؤں گا تو دیکھیں اس کو, اب دیکھیں موٹر اس کی مدد سے چلنا شروع ہو گئی ہے. آپ یہاں پر کوئی بٹن بھی لگا سکتے ہیں, اس کے درمیان میں بٹن کی مدد سے آپ پھر اس کو آن یا آف بھی کر سکتے ہیں. تو دوبارہ سے چلتے ہیں P0.01 میں. انٹر کا بٹن میں پریس کرتا ہوں, یعنی کہ اس کو جیسے ہی ہم نے 0 کیا تو موٹر چل رہی تھی اس کی پیڈ کی مدد سے. 1 کیا ہے تو اس کی سلیکشن ہو گئی ان ٹرمینل کی پوائنٹ کی مدد سے, یعنی کہ کامن سے میں S1 پہ تار لگاتا ہوں تو موٹر جو ہے وہ چلنا شروع ہو جاتی ہے. اور جیسے ہی وائر کو ہم ڈسکنیکٹ کریں گے, یعنی کہ اگر ان کے درمیان بٹن لگا دیں گے تو یہ موٹر بند ہو جائے گی. اور اس کے بعد تیسری سلیکشن ہے 2 کی. یہ 2 کی سلیکشن اگر میں کر کے انٹر کا بٹن پریس کر دوں گا تو یہ کمیونیکیشن, یعنی کہ یہ دیکھیں اس کے ساتھ ہی ایک کنیکٹر لگا ہوا ہے RS485. یہ والے کنیکٹر کی مدد سے یعنی کہ آپ PLC وغیرہ کی مدد سے اگر اس کو پھر سٹاپ یا آن کرنا چاہیں, یعنی کہ کمیونیکیشن کمانڈ کنٹرول کی مدد سے, تو پھر آپ نے اس کو 2 کر لینا ہے. کیونکہ اکثر لوگوں نے یہ سولر انورٹر پہ یا فیکٹریوں پہ لگائے ہوئے ہیں تو وہاں پر وہ لوگ کی پیڈ یا ٹرمینل کی مدد سے ہی کنٹرول کرتے ہیں. تو آپ نے اس کو پھر 0 یا 1 رکھنا ہے, 2 اسی صورت میں رکھنا ہے اگر آپ اپنے لیپ ٹاپ سے یا کسی دوسرے کمیونیکیشن سسٹم کی مدد سے اس کو آن یا آف کرنا چاہتے ہیں. چلیے اس کو میں ابھی اس میں کچھ اور چیزیں بھی میں آپ کو بتاؤں, شاید یہ آپ کو کبھی کسی نے نہ بتائی ہوں. یہ ایک بٹن اس کے اوپر لگا ہوتا ہے کی پیڈ پہ جس کے اوپر لکھا ہوا ہے کوئک یا جوگ. تو اسکیپ کا بٹن میں پریس کرتا ہوں, آ جاتے ہیں مین مینیو پہ. یہ دیکھیں میں اس کا بٹن اگر پریس کرتا ہوں نا کوئک یا جوگ کا, تو دیکھیں نہ تو موٹر رن ہو رہی ہے, کوئی فنکشن جو ہے اس وقت کام نہیں کر رہا. اگر آپ اس کو بھی ایکٹیو کرنا چاہتے ہیں, دیکھیں یہ پریس میں پروگرام میں دوبارہ سے انٹر ہوتا ہوں, پروگرام P00 انٹر کا بٹن پریس کیا P0.01, اور یہ دیکھیں یہ 0 یعنی کہ ہم نے اس کی سلیکشن کی کہ میں اس کو کی پیڈ کی مدد سے کنٹرول کرنا چاہتا ہوں. انٹر کا بٹن پریس کر دیا, مین مینیو پہ واپس آ گیا. یہ آ گیا اس کا مین مینیو. یہ دیکھیں میں نے رن کا بٹن دبایا, موٹر اس سے رن ہو رہی ہے. سٹاپ کا بٹن دبایا, موٹر سٹاپ ہو گئی, موٹر رک گئی. لیکن یہ جاگ کا بٹن جب میں پریس کر رہا ہوں تو دیکھیں موٹر جو ہے وہ جاگنگ والا جو موڈ ہے اس کو سلیکشن نہیں لے رہی. اس بٹن سے موٹر کو جاگ پہ چلنا چاہیے. تو اس کے لیے کیا سیٹنگ ہے وہ بھی آج میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو آپ نے پروگرام کا بٹن پریس کرنا ہے, آپ نے چلے جانا ہے P7 گروپ میں. P7 گروپ میں آپ ایرو کی کو اسی طرح پریس کرتے رہیں. یہ آ گیا P7 گروپ. انٹر کا بٹن پریس کریں. انٹر کا بٹن پریس کیا, اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے P7.03 میں. 1 2 3 انٹر کا بٹن پریس کریں. یہاں پر سیٹنگ جو ہے اس وقت 0 ہے, تو آپ نے اس 0 کو 1 کر دینا ہے. آپ ایرو کی کا جو بٹن ہے اس کو پریس کریں, 1 کریں, اور انٹر کا بٹن پریس کر کے ویلیو کو کر دیں سیو. اب آپ نے سیو کر دیا ہے. اسکیپ کا بٹن پریس کریں, مین مینیو پہ آ جائیں. اب دیکھیں میں یہ جاگ کا بٹن پریس کرتا ہوں تو دیکھیں موٹر جو ہے جاگ پہ چلنا شروع ہو گئی ہے. یہ سیٹنگز آپ کو کوئی بھی نہیں بتائے گا کہ آپ اس کو کس طرح سے جاگ پہ چلا سکتے ہیں. اچھا ایک اور فنکشن, اگر آپ کی پیڈ کی مدد سے اس انورٹر کو چلا رہے ہیں, یعنی کہ رن کا بٹن دبایا میں نے تو موٹر جو ہے وہ رن لینا شروع ہو گئی. اب میں نے سٹاپ کا بٹن پریس کیا تو سٹاپ ہو گئی. اب اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ موٹر کی پہلے ڈائریکشن دیکھیں, یہ دیکھیں میں دوبارہ سے ایک مرتبہ رن کرتا ہوں, پھر سٹاپ,
तो इस वक्त देखिए मैंने मोटर की शाफ्ट पे ना एक टेप लगा दी है ताकि आपको इसकी डायरेक्शन का बखूबी अंदाज़ा हो सके। रन का बटन मैंने दबाया, फिर स्टॉप, फिर रन, फिर स्टॉप। ये देखिए मोटर अब एंटी क्लॉकवाइज चल रही है। अब अगर हम चाहते हैं कि इसकी मैंने डायरेक्शन को चेंज करना है, और डायरेक्शन के लिए हम ये क्विक या जॉग वाला बटन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखें, ये भी इसी सिमत में। तो इसके लिए आपने क्या करना है, प्रोग्राम का बटन फिर दोबारा से प्रेस करना है, P7 मेन्यू में चले जाना है, इंटर का बटन प्रेस करें, फिर आपने लेके आना है P7.03, इंटर का बटन प्रेस करें। ये देखिए पहले हमने 1 किया था, जैसे ही 1 किया था तो ये जॉग और क्विक वाला जो बटन है ये ऑपरेशन में आ गया था, इसकी मदद से मोटर ने चलना स्टार्ट कर लिया था। तो अब इसको आपने कर देना है 2 करके इंटर का बटन प्रेस कर दें, वैल्यू सेव हो गई। ये एस्केप का बटन प्रेस करें और मेन मेन्यू में वापस आ गए। अब देखें मैं मोटर को स्टार्ट करता हूँ, ये देखिए इस डायरेक्शन में चली है। और ये जो फॉरवर्ड या रिवर्स की आपने एलईडी भी चेक करनी है, ये कोई ऑन होती है या नहीं होती। देखिए मैंने ये देखिए रन की एलईडी ऑन हो रही है, मोटर चल रही है, लेकिन फॉरवर्ड या रिवर्स में से कोई एलईडी इस वक्त ऑन नहीं है। स्टॉप दोबारा से किया तो ये मोटर, रुक लेने दें एक मरतबा इसको, और ये देखिए रन वाली एलईडी भी ऑफ होगी। अब मैंने ये जॉग और क्विक वाला बटन जैसे ही प्रेस किया तो ये देखें ये एलईडी जो फॉरवर्ड और रिवर्स वाली है ये ऑन हो गई। अब अगर मैं मोटर को चलाऊंगा तो अब आपने मोटर की डायरेक्शन देखनी है। ये देखें मोटर अब रिवर्स चल रही है। फिर दोबारा से चलाता हूँ, रिवर्स। अगर मैं दोबारा जॉग और क्विक वाला बटन प्रेस कर दूँ और ये जो आपके सामने जो फॉरवर्ड और रिवर्स यहाँ पर लिखा हुआ है, ये वाली एलईडी फिर बंद हो जाएगी। ये देखें एलईडी बंद हो गई। अब दोबारा से अगर मैं मोटर को चलाऊंगा तो मोटर इस सिमत में चलेगी। यानी कि मोटर की डायरेक्शन को चेंज करने के लिए अब आप ये वाला बटन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने इसको क्विक या जॉग के लिए इस्तेमाल करना है तो फिर आपने P7.03 जो पैरामीटर है उसकी वैल्यू 1 कर लेनी है। अगर उसको आपने रिवर्स या फॉरवर्ड के लिए इस्तेमाल करना है तो P7.03 उसकी जो वैल्यू है वो आपने 2 कर देनी है। और अगर आप इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो P7.03 में जाएं और इसको दोबारा से 0 करके इंटर का बटन प्रेस कर दें। फिर इस बटन से कोई भी फंक्शन जो है वो ऑपरेट नहीं होगा। उसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है P0.02, इंटर का बटन प्रेस करें। अगर वही 13 वाला जिसमें 13 तक सेटिंग्स है उस इन्वर्टर में तो ये रेटेड करंट ऑफ इन्वर्टर, यानी कि ये इसमें जो कितना करंट, मैक्सिमम करंट इसकी जो रेंज है ना इन्वर्टर की, यानी कि कितने करंट तक ये लोड जो है वो बियर कर सकता है, वो आपने फीड करनी है। अगर ये वाला मॉडल जो कि ये 17 वाला जिसके ऊपर हम इस वक्त वर्किंग कर रहे हैं ये वाला है तो इसमें P0.02 है, कीप एंड ऐड टर्मिनल अप डाउन सेटिंग के लिए है। अगर आप इसको 0 कर देते हैं, 0 करने के बाद इंटर का बटन प्रेस कर देंगे तो ये 0 हो जाएगा। 0 का मतलब ये है, देखिए मैं स्केप से आ जाता हूँ, ये देखें हमारे पास हमने इसको 50 फ्रीक्वेंसी पे रोका है। इसको मैं चलाता हूँ मोटर को 50 फ्रीक्वेंसी तक ये जाएगी और स्टॉप करूँगा तो ये रुक जाएगी। लेकिन अगर मैं इसको 0 की जगह पर 1 कर देता हूँ तो फिर जैसे ही मैं इसकी पावर ऑफ करूँगा तो ये जो फ्रीक्वेंसी हमने 50 इस पर फीड की है ये इसको अपने पास सेव नहीं रखेगा, बल्कि दोबारा से 0 पे ले आएगा और आपको दोबारा से इसकी एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। और अगर आप 2 कर देते हैं, अगर आप इसी पैरामीटर को दोबारा से चलते हैं P0.02 में, इंटर का बटन प्रेस करें। 0 से क्या है कि जो आपने इसकी फ्रीक्वेंसी जो रनिंग पे सेट की थी उसको ये सेव रखेगा। पावर ऑफ करके दोबारा से ऑन भी करेंगे, अगर आप 30 पे चला रहे हैं तो 30 पे सेव रखेगा, 40 पे चला रहे हैं 40 पे, यानी कि जितनी फ्रीक्वेंसी पे आपने इसको एडजस्ट किया ये उसको अपने अंदर सेव रखेगा। अगर 1 कर देंगे तो उस वक्त तो चलती रहेगी जब तक ये इन्वर्टर ऑन रहेगा, लेकिन जैसे ही आप इसकी पावर को ऑफ़ करेंगे तो ये उस फ्रीक्वेंसी को अपने पास सेव नहीं रखेगा कि आप लास्ट किस तरह से इस चीज़ को चला रहे थे। तो ये देखिए अगर इसकी वैल्यू को मैं अगर 1 करता हूँ, 1 करने के बाद इंटर का बटन जो है वो प्रेस कर देता हूँ तो P0.02 की वैल्यू जो है वो 1 सेव हो गई है। अब मैं एस्केप का बटन प्रेस करता हूँ, मेन मेन्यू पे आ जाता हूँ और उसके बाद रन की कमांड देता हूँ। रन की कमांड दी, मोटर ने जो है वो चलना स्टार्ट कर दिया है। अब ये मोटर चल रही है 50
हर्ट्ज़ यानी कि 50 हर्ट्ज़ पे फ्रीक्वेंसी भी मैं डाउन एरो की का बटन जो है इसको प्रेस करता हूँ तो ये देखिए फ्रीक्वेंसी की जो वैल्यू है वो डाउन होना शुरू हो गई है, यानी कि 32 फ्रीक्वेंसी आ गई है। अब मैं स्टॉप का बटन प्रेस करता हूँ, यानी कि अब मैं इसकी पावर ऑफ़ करूँगा और पावर ऑफ़ करके दोबारा से ऑन करूँगा तो ये 32 जो वैल्यू इस वक्त मैंने इस पर एडजस्ट की हुई है ये इसको सेव नहीं रखेगा अपने पास, बल्कि वो दोबारा से 50 पे ले जाएगा, जो कि हमने इसकी अपर लिमिट पहले से सेट की हुई है। और अगर दोबारा से हम चले जाते हैं P0 इंटर का बटन प्रेस करें P0.02 में और इंटर का बटन प्रेस करें, यहाँ पर 1 किया था, अब मैं इसको कर देता हूँ 2 करने के बाद मैं इंटर का बटन प्रेस कर देता हूँ। इंटर का बटन प्रेस किया, वैल्यू सेव हो गई, एस्केप करते हैं, मेन मेन्यू में आ जाते हैं। अब मैंने इसको रन की कमांड दी और हमने इसको 32 तक सिलेक्ट किया हुआ था, तो ये देखें 32 के बजाय ये अब 50 पे गई है, क्योंकि हमने उसको 1 किया था। अगर मैं 0 रखता तो ये उसी को सेव रखता अपने पास। अब मैंने इसको क्योंकि 2 कर दिया है, तो अब 2 करने के बाद मैं अगर डाउन का बटन प्रेस करूं तो ये देखें इसकी फ्रीक्वेंसी ना तो कम होगी और ना ही ज़्यादा होगी, यानी कि अगर आप P0.02 इसकी वैल्यू को 2 कर देते हैं तो ये जो कीपैड के ये वाले जो बटन्स हैं इनकी मदद से फिर आप इसकी फ्रीक्वेंसी को कम या ज़्यादा नहीं कर सकते। और अगर आप इसकी वैल्यू को 3 कर देते हैं तो फिर इसका मतलब ये है कि आप कीपैड की मदद से वैल्यू को अप डाउन भी कर सकते हैं और रनिंग के दौरान भी कर सकते हैं, यानी कि मोटर जब चल रही हो। स्टॉप का बटन प्रेस करता हूँ ताकि मोटर रुक जाए एक मरतबा, यानी कि आपको बता देता हूँ P0.02 ये वाला जो पैरामीटर है इस पे अगर आप 0 फीड कर देंगे तो ये वैल्यू को अपने पास सेव भी रखेगा और कीपैड की मदद से आप अप डाउन भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप 1 कर देंगे तो जो वैल्यू आपने फीड की है ये इसको फिर पावर ऑफ के बाद अपने पास सेव नहीं रखेगा और दोबारा से आपने जो अपर लिमिट ऑफ फ्रीक्वेंसी फीड की है वहाँ पर चला जाएगा। अगर आप 2 कर देंगे, 2 के बाद इंटर करेंगे तो ये इन बटन्स की मदद से फ्रीक्वेंसी को अप या डाउन नहीं करेगा। और 3 कर देंगे तो 3 की सूरत में क्या होगा कि आप इनकी मदद से अप डाउन भी कर सकते हैं और मोटर चल रही हो, मोटर स्टॉप हो, किसी भी मूड में हो, आप इसकी वैल्यू को फ्रीक्वेंसी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो नेक्स्ट पैरामीटर है P0.03 इंटर का बटन प्रेस करें तो ये है इसकी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी की रेंज। आपने देख लेना है अपनी मोटर के हिसाब से, मोटर की नेम प्लेट को चेक करें, अगर वो 60 हर्ट्ज़ पर भी चलने वाली है तो आप 50 की जगह 60 कर लें। वैल्यू को चेंज करने का तरीकाकार ये है, शिफ्ट का बटन प्रेस करें, जो आपके सामने डिजिट ग्लो हो, अप एंड डाउन एरो की मदद से आप उसकी वैल्यू को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर दोबारा से शिफ्ट का बटन प्रेस करें, 50 की जगह मैं कर देता हूँ इसको अप की मदद से, ये 60 हो गया। इंटर का बटन प्रेस करें और ये वैल्यू 60 सेव हो गई। उसके बाद नेक्स्ट पैरामीटर है P0.04, तो ये इसकी अपर लिमिट ऑफ फ्रीक्वेंसी है। इसको आपने मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो आपने फीड की है 50 अगर रखी है तो 50 के बराबर रखना है या फिर उससे कम रखना है। कम या ज़्यादा करने के लिए वही सेम प्रोसीजर, शिफ्ट का बटन प्रेस करें, ये बटन ग्लो हो रहा है, आप इसको अप या डाउन एरो की मदद से 40 कर सकते हैं, 30 कर सकते हैं, जितना आप रखना चाहें फिर रख सकते हैं। इंटर का बटन प्रेस करेंगे तो ये वैल्यू फिर आपके पास सेव हो जाएगी। उसके बाद जो नेक्स्ट पैरामीटर है P0.05 इंटर का बटन प्रेस करें, यह है इसकी लोअर लिमिट ऑफ फ्रीक्वेंसी, यानी कि किस जगह से जो ये मोटर को स्टार्ट करवाए, तो इसको आप 0 पे रखें, यानी कि 0 से लेकर फिर 50 हर्ट्ज़ तक ये मोटर को चलाएगा। एस्केप का बटन प्रेस करें, 0 इंटर का बटन प्रेस करें, ये सेव हो जाएगी। P0.06 इंटर का बटन प्रेस करें, ये 50 हर्ट्ज़ ये फ्रीक्वेंसी है इसकी बी कमांड सोर्स के लिए। अच्छा, आपको ये बेसिक एक जो डिफरेंट जो फ़र्क है, यानी कि वो वाला इन्वर्टर जिसमें P0.00 की वैल्यू 13 तक पैरामीटर है, उनमें ये है कि आप उसको सिर्फ एक कमांड सोर्स की मदद से यानी कि इन्वर्टर को चला सकते हैं। यानी कि आपने कीपैड की मदद से अगर सिलेक्ट किया हुआ है तो आप कीपैड की मदद से ही चला सकते हैं। उस वक्त ऐसा नहीं हो सकता कि आप ये टर्मिनल वाला बटन जो है वो उसको इस तरह से लगाएं और मोटर जो है वो चलना शुरू हो जाए। लेकिन ये वाला वो इन्वर्टर जिसमें P0.00 की वैल्यू P0.17 पैरामीटर तक है, उसमें आप 2 कमांड्स यानी कि एक ही वक्त में एक्टिव कर सकते हैं। यानी कि आपने ये टर्मिनल वाला कंट्रोल किसी जगह पर पुश बटन लगाए हुए हैं, वहाँ से भी आप इन्वर्टर को
रन की कमांड दे सकते हैं और एक ही वक्त में की पैड की मदद से भी रन की कमांड दे सकते हैं। यानी कि कभी आप पैनल में चले जाएं और पैनल से भी इसको चेक करना चाहें चलाकर इसकी फ्रीक्वेंसी को, इसके एम्पेयर करंट वगैरह या वोल्टेज वगैरह, तो आप वो भी कर सकते हैं। इसका यानी कि बेसिक जो इसमें डिफरेंस है वो यही है कि इसमें आप दो जगह से एट अ टाइम, यानी कि जब चाहें आप इसको टर्मिनल की मदद से और जब चाहें आप की पैड की मदद से इसको चला सकते हैं। बार बार आपको पैरामीटर जो है वो चेंज करने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। जबकि वो वाले इन्वर्टर में आपको हर मरतबा आपने अगर की पैड से इसको सिलेक्ट किया हुआ है तो दोबारा से पैरामीटर सेट करेंगे, फिर आप टर्मिनल पे आएंगे। जब अगर टर्मिनल पे आप आ जाए तो आप की पैड की मदद से फिर नहीं इसे चला सकेंगे। उसके बाद आ जाते हैं P0.07। ये है फ्रीक्वेंसी ए कमांड सोर्स, यानी कि आपने जो पहली जो फ्रीक्वेंसी है उसका कमांड सोर्स आप क्या रखना चाहते हैं, किस तरह से आप चाहते हैं कि इसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो कम या ज़्यादा हो। P0.07 आपका बटन प्रेस करें, P0.07 आ गया, इंटर का बटन प्रेस करें। अगर आप इसमें पॉसिबिलिटीज़ देखें तो ये 0 से लेकर 7 तक हैं, 0 1 2 3 4 5 6 7, यानी कि इसकी जो रेंज है वो 0 से लेकर 7 तक है। अगर आप यहाँ पर 0 फीड कर दें, 0 फीड करके इंटर का बटन प्रेस करें तो इसका मतलब ये है कि आप इसकी जो फ्रीक्वेंसी है उसको इन बटन्स की मदद से कम या ज़्यादा करना चाहते हैं। अगर आप इसकी जगह पर 1 कर देते हैं, 1 लाकर आप इंटर का बटन प्रेस करें तो फिर ये आ जाएगा एनालॉग इनपुट 1। ये जो हमारे सामने ये टर्मिनल्स इस वक्त आप देख रहे हैं, एनालॉग इनपुट 1, इस टर्मिनल की मदद से, यानी कि फिर आप वेरिएबल लगाकर इस टर्मिनल वेरिएबल की आउटपुट आप लगाएंगे एनालॉग इनपुट 1 पे, तो फिर वेरिएबल को जैसे ही आप घुमाएंगे एंटी क्लॉक या क्लॉक वाइज तो फिर इसकी फ्रीक्वेंसी कम या ज़्यादा होना शुरू हो जाएगी, मोटर की स्पीड भी उसी हिसाब से कम या ज़्यादा होगी। लेकिन अगर आप यहाँ पर फीड कर देते हैं 2 तो फिर ये दूसरे टर्मिनल, यानी कि ये इसके साथ ही जो एनालॉग इनपुट 2 वाला ये जो AI2 ये वाला जो टर्मिनल है फिर इसकी मदद से फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल करेगा। यानी कि फिर आपने वेरिएबल की या आपने कोई सेंसर लगाया हुआ है जिससे आपको 10 वोल्ट आउटपुट कम या ज़्यादा और मिल रहे हैं, तो फिर आपने उसकी आउटपुट वाली जो वायर है AI2 पे लगा देनी है। अगर आप इसको 3 पे सिलेक्ट कर लें तो ये HDI मोड के लिए है, 4 पे सिलेक्ट करें ये सिंपल PLC की मदद से अगर आप इसको रन करना चाहते हैं, इसकी स्पीड को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो फिर ये 4 आपने सिलेक्ट कर लेना है। 5 है मल्टी स्टेज स्पीड के लिए। ये वाला जो फंक्शन है ये आमतौर पर एलिवेटर या लिफ्ट वगैरह में इस्तेमाल होता है कि अगर, क्योंकि आपने देखा होगा कि जब आप लिफ्ट को चलाते हैं तो लिफ्ट जो है पहले 5 यानी कि एक स्मॉल फ्रीक्वेंसी से स्टार्ट लेती है, फिर उसके बाद 25 या 30 फ्रीक्वेंसी पे इन्वर्टर जाता है, और जब उसने वो रुकना होता है जिस जगह पर, उस जगह पर दोबारा से एक मरतबा फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज होती है, 5 हर्ट्ज़ तक जाती है और उसके बाद लिफ्ट जो है वो स्टॉप हो जाती है। इस तरह कई और जगह पर भी आप यानी कि इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इसमें जो रेंज है वो 6 की है। 6 है PID कंट्रोल के लिए। 7 जो है ये सिलेक्शन है रिमोट कम्युनिकेशन के लिए, यानी कि ये जो RS-45 जो मैंने आपको बताई थी, ये वाली जो पोर्ट लगी हुई है इसको लगाकर, यानी कि इसकी मदद से आप इसकी फ्रीक्वेंसी की जो कमांड है वो इसको देना चाहते हैं, यानी कि स्पीड को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं, तो आप फिर 7 करके इसकी कमांड को कम या ज़्यादा फ्रीक्वेंसी को कर सकते हैं। क्योंकि इस वक्त हम इसी कीपैड की मदद से कर रहे हैं तो मैं इसको 0 पर ही इंटर कर देता हूँ। तो नेक्स्ट पैरामीटर है P0.08। ये है फ्रीक्वेंसी बी कमांड सोर्स के लिए, यानी कि एक तो मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ से फ्रीक्वेंसी जो है अप या डाउन हो, और मैं इसके अलावा किसी और जगह से यानी कि वेरिएबल से भी सेम टाइम पे ही फ्रीक्वेंसी जो है वो इसकी कम या ज़्यादा करना चाहता हूँ। तो मैंने फिर इसको P0.08 जो है इसको इंटर करना है। इसमें सेटिंग रेंज 0, 1 और 2 3 सेटिंग रेंज है। अगर मैं इसको 0 कर दूंगा तो 0 का मतलब ये एनालॉग इनपुट 1 यानी कि AI1 ये जो सामने लिखा हुआ है, तो फिर ये एनालॉग इनपुट 1 यानी कि बी कमांड सोर्स, यानी कि मैं इसकी मदद से कीपैड की मदद से भी वैल्यू को कम या ज़्यादा कर लूँगा फ्रीक्वेंसी,
اور ادھر ویریبل لگا کر اس کی مدد سے بھی اس کو کم یا زیادہ کر لوں گا۔ اسی طرح اگر میں 0 کی بجائے یہاں پر 1 فیڈ کر دوں اور انٹر کا بٹن پریس کر دوں تو پھر یہ جو بی کمانڈ ہے فریکوینسی کی وہ اینالوگ ان پٹ 2 پہ چلی جائے گی، یعنی کہ پھر اس ٹرمینل کی مدد سے اس کی فریکوینسی کو بھی میں کم یا زیادہ کر سکوں گا اور یہاں سے بھی کر سکوں گا۔ اور اگر میں نے پہلے جو فریکوینسی کی کمانڈ جو وہ پہلے AI1 سلیکٹ کی ہوئی ہے کی پیڈ کی جگہ پر، تو یہاں سے بھی فریکوینسی پھر اپ ڈاؤن ہوگی، اور یہاں پر میرے 1 سلیکٹ کرنے سے یعنی کہ یہ دونوں ٹرمینل پھر فریکوینسی کو کم یا زیادہ کرنے کے لیے استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد 2 ہے، 2 جو ہے وہ HDI کے لیے ہے، HDI فنکشن کے لیے ہے، تو آپ اس کو 2 بھی کر سکتے ہیں۔ تو میں 0 کر کے انٹر کا بٹن پریس کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں P0.10، نیکسٹ جو پیرامیٹر ہے P0.010، انٹر کا بٹن پریس کریں۔ اس میں جو سیٹنگ رینج پہلے دیکھیں کہ ہمارے پاس سیٹنگ رینج کیا ہے، 0 1 2 3 0 1 2 3۔ یہ جو ہم نے فریکوینسی کی کمانڈ جو ہم نے سلیکٹ کرنی ہے وہ وہاں پر بھی ہم نے اس جگہ پر بھی فیڈ کرنی ہے۔ اس کو اگر میں 0 کر دیتا ہوں تو اونلی فریکوینسی کمانڈ سورس اے ایکٹیو، یعنی کہ صرف اے والی جو ہم نے سب سے پہلے جو سلیکشن کی تھی صرف وہ والا ایکٹیو ہوگا۔ اگر میں 1 کروں گا تو پھر بی والا، یعنی کہ بعد میں جو ہم نے سلیکشن کی ہے بی کمانڈ سورس یعنی کہ فریکوینسی بڑھانے کے لیے، وہ جو میں نے آپ کو لاسٹ پیرامیٹر بتایا P0.09، اگر اس میں ہم نے سلیکشن کی ہے تو پھر اگر ادھر 1 کر دیتے ہیں تو صرف اسی کی مدد سے، اس کمانڈ کی مدد سے اس کی فریکوینسی کم یا زیادہ ہوگی۔ اگر 2 کر دیتا ہوں تو دونوں یعنی کہ بوتھ فریکوینسی کمانڈ اے اور بی، لیکن پھر جو فریکوینسی آئے گی وہ اے پلس بی، یعنی کہ اے پہ ہم نے اگر 25 فرض کریں فیڈ کی ہوئی ہے اور بی سے ہمیں جو ویریبل ہے وہ بھی 25 فریکوینسی کی کمانڈ دے رہی ہے، تو ان کا پلس یعنی کہ پھر 50 فریکوینسی چلے گی یہاں پر۔ اس کے بعد نیکسٹ پیرامیٹر آ جاتا ہے P0.11، یہ ہے اس کا ایکسلیشن ٹائم، یعنی کہ جو موٹر کو میں سٹارٹ لیتا ہوں تو یہ 10 سیکنڈ ہے، اس کو میں پہلے اس کو کم یا زیادہ کرنا سیکھیں کہ ہم اس کو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں کس طرح سے۔ شفٹ کا بٹن پریس کریں، پھر شفٹ کا بٹن پریس کریں۔ اس وقت 10 ہے تو میں اگر چاہتا ہوں کہ میں اس کو 5 کر لوں تو میں ڈاؤن کا بٹن پریس کروں گا، یہ 5 سیکنڈ، یہ سیکنڈ میں ہے، یہ والا جو ٹائم کی سیٹنگ ہے نا ایکسلیشن کی، یہ سیکنڈ میں ہے۔ انٹر کا بٹن پریس کریں تو ہمارا یہ جو ایکسلیشن ٹائم ہے نا وہ 5 سیکنڈ ہو گیا، یعنی کہ اب میں موٹر کو اگر رننگ کی کمانڈ دیتا ہوں، رن کا بٹن پریس کرتا ہوں تو یہ 50 ہرٹز تک جانے کے لیے 5 سیکنڈ کا ٹائم لے گا، یعنی کہ 5 سیکنڈ میں یہ اپنی میکسیمم سپیڈ تک پہنچ جائے گا۔ اب دیکھیں میں نے اس کو سٹاپ کیا ہے تو سٹاپ کرنے میں یہ کتنا ٹائم لے رہا ہے۔ اب اس کی سیٹنگ کو بولتے ہیں ڈی ایکسلیشن ٹائم سیٹنگ، یعنی کہ جب میں اس کو سٹاپ کا بٹن پریس کرتا ہوں اور موٹر رکنے میں اپنی 0 فریکوینسی پر آنے میں کتنا ٹائم لگاتی ہے اس کو کہتے ہیں ڈی ایکسلیشن ٹائم سیٹنگ۔ اس کے لیے آپ نے پروگرام کا بٹن پریس کرنا ہے، انٹر کا بٹن پریس کریں اور P0.12 انٹر کا بٹن پریس کریں، یہ اس کی ہے ڈی ایکسلیشن ٹائم کی سیٹنگ۔ شفٹ کا بٹن پریس کریں، اگر میں اس کو بھی کم کر دیتا ہوں، فرض کریں 0 کر دیتا ہوں، ویسے آپ کوشش کریں کہ 5 سے کم نہ کریں۔ اگر آپ اس کو چلا رہے ہیں جاگنگ وغیرہ کے موڈ میں تو پھر آپ کو اس کو 0 کر دینا چاہیے۔ تو اس طرح آپ 0 کر کے انٹر کا بٹن پریس کر دیں، اسکیپ کا بٹن پریس کریں۔ تو دیکھیں میں دوبارہ سے موٹر کو ڈرائیو دیتا ہوں، رن کا بٹن دبایا، 5 سیکنڈ میں یہ جائے گی 50 ہرٹز تک، اور جیسے ہی میں اس کو سٹاپ کروں گا تو یہ دیکھیں سٹاپ بھی اسی حساب سے جلدی سے ہو جائے گی۔ اس کے بعد نیکسٹ پیرامیٹر ہے P0.13، انٹر کا بٹن پریس کریں۔ اس کی سیٹنگ رینج کو اگر دیکھیں 0 1 2، اگر ہم 0 جو ہے اس کی ویلیو 0 کر کے انٹر کا بٹن میں پریس کر دیتا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ موٹر صرف فارورڈ ڈائریکشن میں چلے گی، اور اگر 1 کر دوں گا تو ریورس ڈائریکشن میں چلے گی، اور اگر اس کو میں 2 کر دوں گا اور انٹر کا بٹن پریس کر دوں گا تو پھر کیا ہوگا کہ موٹر ریورس ڈائریکشن میں کسی بھی صورت میں نہیں چل سکتی۔ تو آپ نے اس کو 0 کر کے انٹر کا بٹن پریس کر رہے ہیں، یعنی کہ آپ اپنی ریکوائرمنٹ کے حساب سے اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ 0 فارورڈ کے لیے، 1 ریورس کے لیے، اور 2 ہے کہ ریورس کسی صورت بھی نہ چلے۔ اس کے بعد انٹر کا بٹن پریس کرتے ہیں، P0.14 یعنی کہ P0.14۔ نیکسٹ ہے یہ اس کی کیریئر فریکوینسی کی سیٹنگ ہے، تو 0 یہ آپ اس کی جو رینج ہے 1.0 سے لے کر
15.0 کلو ہرٹز تک ہے۔ آپ جو بھی سلیکٹ کرنا چاہیں اپنے حساب سے اس کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کو ویسے آپ فیکٹری سیٹنگ پر ہی رہنے دیں، اس کو چینج نہ کریں۔ اس کے بعد نیکسٹ پیرامیٹر ہے P0.15۔ انٹر کا بٹن پریس کریں، یہ ہے AVR فنکشن۔ اس میں جو سیٹنگ رینج ہے 0، 1 اور 2، 0، 1 اور 2۔ اگر آپ 0 اس پہ فیڈ کر دیتے ہیں اور انٹر کا بٹن پریس کرتے ہیں تو یہ آؤٹ پٹ کے جو وولٹیج ہیں وہ آپ کے جو ڈی سی بس وولٹیج ان پٹ پہ آ رہے ہیں اس کے حساب سے چینج ہوں گے۔ یعنی کہ اگر آپ کے ڈی سی بس وولٹیج میں کمی ہوتی ہے، کم آ رہے ہیں، تو آپ کے آؤٹ پٹ وولٹیج بھی کم ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ اس کی ویلیو کو 1 کر لیتے ہیں اور پھر سیو کر دیتے ہیں تو جو آؤٹ پٹ وولٹیج ہے یہ اس کو سیو رکھے گا۔ ہاں، اس میں یہ ہوگا کہ جو آپ کا ڈی ایکسیلریشن ٹائم ہے اس کو پھر یہ تھوڑا سا کم کر دے گا۔ اس کے بعد بڑھتے ہیں نیکسٹ پیرامیٹر کی جانب P0.16۔ انٹر کا بٹن پریس کریں اور اس میں اگر ہم سیٹنگ دیکھیں، جو رینج ہے 0، 1 اور 2۔ 0 اگر آپ پیرامیٹر کے اوپر لا کر انٹر کا بٹن پریس کر دیتے ہیں یعنی کہ نو ایکشن، کوئی ایکشن نہیں ہوگا۔ اگر آپ 1 اس کے اوپر لا کر انٹر کا بٹن پریس کر دیتے ہیں تو یہ موٹر کی آٹو ٹیوننگ کے لیے، یعنی کہ اس کے جو روٹیشن کی آٹو ٹیوننگ کے لیے ہے۔ تو روٹیشن کی آٹو ٹیوننگ کرنے سے پہلے آپ نے ہمیشہ ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ نے P2.01 سے لے کر P2.05 یعنی کہ جو موٹر کی پیرامیٹر کے سیٹنگ جو ہیں جن پیرامیٹر میں دی ہوئی ہیں ان میں پہلے آپ نے فیڈنگ کر لینی ہے کہ موٹر کتنے کلو واٹ کی ہے، اس کا کرنٹ ریٹنگ نیم پلیٹ پہ کیا لکھی ہوئی ہے۔ یہ چیزیں فیڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کا ایکسیلریشن اور ڈی ایکسیلریشن ٹائم جو کہ میں نے ابھی بتایا تھا آپ کو P0.11 سے لے کر P0.12 میں ہے، تو اس کو بھی آپ نے سیٹ کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 1 کر کے انٹر کا بٹن پریس کرنا ہے، رن کا بٹن پریس کر دینا ہے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ہے میں اسکیپ کا بٹن پریس کر دیتا ہوں، تو 1 کے بعد اب 2 ہے۔ 2 کے بعد انٹر کا بٹن اگر آپ پریس کریں گے تو اس کا جو اسٹیٹر کی جو رزسٹنس ہے، انڈکٹنس ہے، یہ تمام پیرامیٹر یہ پھر آٹو پہ لے لے گا۔ اس کے لیے بھی آپ نے سیم انٹر کا بٹن پریس کرنا ہے تو یہ اپنی یہ جو ویلیوز ہے وہ سیو کر لے گا۔ اس کے بعد جو نیکسٹ اور لاسٹ اس کا پیرامیٹر ہے وہ ہے P0.17۔ انٹر کا بٹن پریس کریں اور اس کی اگر ہم ویلیو کی رینج دیکھیں، جو پیرامیٹر ہم فیڈ کر سکتے ہیں 0، 1، 2۔ اگر میں 0 لا کے ڈیجٹ کو انٹر کا بٹن پریس کروں تو کوئی ایکشن نہیں ہوگا۔ اگر میں 1 لا کے انٹر کا بٹن پریس کروں تو یہ فیکٹری ریسیٹنگ کا ہے، یعنی کہ یہ جو ہمارا انورٹر ہے اس وقت فیکٹری ریسیٹ ہو چکا ہے، یہ اس ڈیفالٹ موڈ پہ آ چکا ہے، یعنی کہ جس طرح ابھی ہم نے خریدا ہے۔ یعنی کہ اس کی جو تمام ویلیو یا وہ تمام فیڈنگ جو ہم نے اس پہ کی تھی وہ سب کی سب اس وقت کینسل ہو چکی ہیں۔ اس کے بعد اسی طرح اگر P0.17 میں اگر ہم 1 کی بجائے 2 کر کے میں انٹر کا بٹن پریس کر دوں تو اس میں جو فالٹ ہسٹری تھی، یعنی کہ اس انورٹر پہ پرانے جو بھی فالٹ آئے ہوئے تھے اس کی ہسٹری میں سیو تھے، وہ تمام کی تمام ہسٹری جو ہے وہ کلیئر ہو چکی ہے۔ دوستو جو P0.0 سے لے کر P0.13 والا انورٹر تھا اس کے حوالے سے کچھ تھوڑی سی سیٹنگ رہ گئی ہیں، تو چلے وہ بھی میں آپ کو اسی ویڈیو میں بتا دیتا ہوں۔ تو اس کے لیے آپ نے P0 مینیو میں چلے جانا ہے، انٹر کا بٹن پریس کریں۔ P00 میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ یہ G اور P ماڈل کے لیے ہے۔ انٹر کا بٹن پریس کریں، 0 فیڈ کریں گے تو G ماڈل کے لیے اور 1 فیڈ کریں گے تو P ماڈل کے لیے۔ اس کے بعد P0.01 یہ ریٹڈ پاور آف انورٹر، یعنی کہ انورٹر کی ریٹڈ پاور کے لیے ہوگا۔ اس ماڈل میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں جس میں P0.00 سے لے کر P0.13 تک اس کی رینج ہے، تو 0.01 اس انورٹر میں ہوگا ریٹڈ پاور آف انورٹر، اور اسی طرح P0.02 یہ والا ہوگا ریٹڈ کرنٹ آف انورٹر، اور اس کے بعد P0.03 یہ ہے رن کمانڈ سورس۔ اس کی جو رینج ہے اس انورٹر میں ہوگی 0 سے لے کر 2 تک، یعنی کہ اگر آپ اس میں 0 سلیکٹ کریں گے، 0 فیڈ کر دیں گے تو کی پیڈ کی مدد سے اس کو رننگ کی کمانڈ جائے گی۔ اگر آپ 1 کر لیں گے تو ان ٹرمینل کی مدد سے جائے گی، اور 2 کر لیں گے تو یہ کمیونیکیشن سسٹم کی مدد سے، یعنی کہ اس انورٹر میں P0.03 کی جو ویلیوز ہیں آپ نے وہ 0 فیڈ کرنے پر یہ کی پیڈ کی مدد سے موٹر رن لے گی، 1 فیڈ کرنے کی صورت میں ان ٹرمینل کی مدد سے، اور 2 فیڈ کرنے کی صورت میں یہ کمیونیکیشن سسٹم کی مدد سے۔ اور اس کے بعد جو نیکسٹ پیرامیٹر آئے گا اس میں P0.04، تو پھر یہ اس کی ہوگی میکسیمم فریکوینسی کی رینج،
یہ آپ 50 یا 60 ہرٹز اپنی موٹر کے حساب سے رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد P0.05 یہ والا جو پیرامیٹر ہے اپر فریکوینسی لمٹ کے لیے ہے کہ آپ نے اس کی جو اپر فریکوینسی کی لمٹ ہے وہ کیا رکھنی ہے، اور P0.06 لوور یعنی کہ نیچے والی فریکوینسی کی لمٹ، یعنی کہ جہاں سے موٹر سٹارٹ اپ لے وہ ہے۔ اس کے بعد P0.07 اس انورٹر میں ہوگا ایکسلیشن ٹائم، یعنی کہ موٹر اپنی زیرو فریکوینسی سے جو آپ نے میکسیمم فریکوینسی فیڈ کی ہے اس تک جانے میں کتنا ٹائم لے، تو وہ اس کا ایکسلیشن ٹائم ہوگا P0.07 میں، اور P0.08 یہ اس کا ڈی ایکسلیشن ٹائم ہوگا، یعنی کہ جب آپ سٹاپ کریں تو میکسیمم سپیڈ سے زیرو سپیڈ میں آنے میں یہ کتنا ٹائم لے، تو یہ اس کی سیٹنگ ہوگی۔ اس کے بعد جو پیرامیٹر ہے P0.09 یہ اس کی وولٹیج اور فریکوینسی کرو کی سلیکشن کے لیے ہے کہ کس حساب سے، یعنی کہ سموتھ موٹر جو ہے وہ 0 سے لے کر 50 تک جائے یا ایک جھٹکے سے یعنی کہ چلے، تو یہ اس کی سلیکشن کے لیے کرو ہے۔ اس میں 0 سے 4 تک سیٹنگ کی لمٹ ہے، تو آپ اس کو 0 پہ رکھیں تاکہ لینئر کرو میں یعنی کہ نارمل یہ چلتی رہے۔ اس کے بعد P0.010 یہ والا جو پیرامیٹر ہے ٹارک بوسٹ کے لیے ہے، یعنی کہ جب آپ موٹر کو چلاتے ہیں، کوئی بھی موٹر جب اپنی سکون کی حالت سے رننگ حالت میں آتی ہے تو ایک ٹارک جنریٹ کرتی ہے، اس ٹارک کو کنٹرول کرنے کے لیے P0.10 ہے، تو اس کی آپ سیٹنگ 0.0 سے لے کر 10.0 تک کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ پیرامیٹر ہے P0.11 یہ اس کی کیریئر فریکوینسی کا ہے، جس کی رینج 0.5 سے لے کر 50.0 کلو ہرٹز تک آپ رکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ پیرامیٹر ہے P0.12 اس انورٹر میں جس میں سیٹنگ کی رینج 13 تک ہے، اس میں یہ جو P0.12 ہے موٹر پیرامیٹر آٹو ٹیوننگ کے لیے ہے، اس میں سیٹنگ رینج ہوگی 0 سے لے کر 2 تک۔ اگر آپ 0 فیڈ کریں گے تو نو ایکشن، کوئی ایکشن نہیں ہوگا، 1 کریں گے تو روٹیشن جو ہے وہ آٹو ٹیوننگ ہو جائے گی، اور 2 کریں گے تو اسٹیٹک آٹو ٹیوننگ ہو جائے گی۔ اور اس کے بعد جو نیکسٹ پیرامیٹر یعنی کہ لاسٹ پیرامیٹر اس میں ہوگا P0.13 یہ ہوگا ریسٹور پیرامیٹر، اس میں بھی سیٹنگ رینج وہی 0 سے لے کر 2 تک، 0 کریں گے تو نو ایکشن، 1 کریں گے تو ریسٹور فیکٹری سیٹنگ، یعنی کہ اس میں فیکٹری ریسٹور کرنے کے لیے P0.13 کو آپ نے انٹر کا بٹن پریس کرنا ہے، اور 0 اس کو اگر آپ 1 کر کے انٹر کا بٹن پریس کریں گے اس انورٹر میں تو وہ فیکٹری ریسیٹ ہو جائے گا، اور اگر آپ 2 کریں گے اور پھر انٹر کا بٹن پریس کریں گے تو اس کی جو فالٹ ہسٹری، اس انورٹر کی جو فالٹ ہسٹری ہے وہ کلیئر ہو جائے گی۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں میری یہ جو آج کی ویڈیو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور بہت سی باتیں جو ہیں وہ آپ کو سیکھنے کو ملی ہوں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ تو اب مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔